एक और सवाल तो नहीं है। ये जो अशरा भी बीत रहा है मगफिरत का, फॉर फॉरगिवनेस, नजम साहब, तो आपसे कहा गया है कि इसके इम्पोर्टेंस, इस अशरे के इम्पोर्टेंस पर आपको पर कुछ आप रोशनी डालें। मगफरत, दूसरा अशरा जो है वो मगफरत का है, और मगफरत का मतलब है बख्शिश, माफी। माफी, एक तो जहन में ये आता है कि आई एम सॉरी, अच्छा चलो माफ कर दिया। तो ये तो आ, हो सकता है कि जिसको माफ कर दिया वो फिर दोबारा करे। यानी अगर आपका बच्चा बार बार एक गलती कर रहा है तो आप उसको सिर्फ माफ करेंगे या एजुकेट भी करेंगे? तो मगफरत एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, कुरान मजीद में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। बहुत सारी आयत है मगफरत के बारे में, यगफिर के बारे में। यानी द वर्ड मगफरत जो है वो अल्लाह की सिफ्त गफ्फार, गफूर से ही मगफरत है। अल्लाह खुद गफूर है, माफ करने वाले हैं, बख्शिश देने वाले हैं। और अल्लाह की इस बख्शिश के एक्ट को मगफरत कहते हैं, कि जब किसी को वो मगफरत देता है, जब किसी की माफी हो जाती है। किसकी माफी होती है, उसका क्या किरदार होता है, उसके क्या एक्शंस होते हैं, उसकी जिंदगी में क्या तब्दीली आती है। पहले वो कैसा था, मगफरत आने के बाद उसकी जिंदगी कैसे हो गई। क्या ये कोई हवा में, इमेजिनेशन में है कि जी हो गई, या उसकी जिंदगी में नजर भी आएगी? तो ये सब चीजों की डिटेल कुरान हमें देता है। इन तमाम चीजों की डिटेल हमें आयात के जरिए मिलती है। तो मगफरत का मतलब यह है कि इस जिंदगी में हमारे जो गुनाह, हमारी जो गलतियां, हमारी वो आदतें जो हमें एम्बेरस करवाती हैं, हमारी वो आदतें जो हमारे डाउनफॉल का मूजिब बनती हैं, रीजन बनती हैं, हमारी वो प्रैक्टिसेस जिससे दुनिया में फिसाद फैलता है, लोग तंग होते हैं हमसे, हमारी वो एक्शंस जिससे जिसके कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो हम खुद भुगत रहे होते हैं, चाहे हम उसको जाने भी ना। क्योंकि बहुत सारी हमारी प्रॉब्लम्स में हमारे हाथ इन्वॉल्व होते हैं, हमारे खुद अपने ख्यालात इन्वॉल्व होते हैं। we most of the times we are responsible for our own issues, our own problems, our own the situation of our life, and we think that it is because of our naseeb, it is because of our fate, it is because of Allah is testing us। जबकि उसकी असल रीजन क्या होती है कि हमारे अपने करतूत, हमारी अपनी गलतियां, हमारी अपनी रीजंस होती हैं। सिस्टर फ्रॉम इंडोनेशिया, रुगैया, इंशाल्लाह आफ्टर दिस ट्रांसमिशन, बिकॉज वी डू दिस ट्रांसमिशन इन उर्दू on Radio Tarana, but after this transmission a few minutes inshallah we will communicate in English as well. So if you are with us and if you have any question I will definitely address in English as well. तो मगफरत जो है कुरान मजीद में, हम ये जो अशरा है, अगले 10 दिन जितने भी मगफरत के दिन रह गए हैं, इसमें हम हर रोज मगफरत के ऊपर थोड़ी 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 गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आज मैं जिस आयत से मगफरत का आगाज करना चाहूंगा, ये वो आयत है दोस्तों, भाइयों बहनों, जितने भी सुन रहे हैं लोग, जिस आयत से मुझ जैसे गुनाहगार इंसान को, एक बड़े ही बहुत सारी, जैसे कहते हैं ना, गलतियों में और गुनाहों में और इश्यूज में डूबा हुआ इंसान, इनसिक्योरिटीज, फियर, कल क्या होगा, कंपटीशन, जेलसी, लालच, ग्रीड, बड़ाई, एरोगेंस, ईगो। शो बिजनेस वैसे ही आपको बहुत ईगो दे देता है, जब आपका यंग एज पे थोड़ा नाम भी हो जाता है, आपको थोड़े पैसे भी मिल जाते हैं, तो यू वांट एवरीथिंग योर वे। तो आपका जिंदगी में आप हर चीज अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से मांगते हैं। तो बहुत सारे साइकोलॉजिकल उसकी फिर कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। तो मुझ जैसे इंसान को जिस आयत के जरिए माफी मिली थी, मैं वो आयत आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सूरह ज़ुमर 39 उसकी आयत नंबर 53। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे आपको अंदाजा होगा कि अल्लाह की मगफरत कितनी वसी और कितनी बड़ी है। बल्कि इससे पहले कि मैं ये आयत आपके साथ शेयर करूं, एक और आयत जिससे इस आयत की बेस और क्लियर हो जाएगी आप लोगों के जहन में। सूरह आले इमरान 3 उसकी आयत नंबर 133।
chapter 3 verse 133. Surah Al Imran 3 ayat number 133, and we are discussing maghfirah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इसमें अल्लाह ताला हुक्म देते हैं वसारियु इला मगफिरतिन, और दौड़ो, रन, hasten, मतलब don't just walk, don't just roam around dilly dallying, डिले कर रहे हो, अच्छा कल करूंगा, नहीं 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 नहीं. वसारियु का मतलब होता है एफर्ट करो, मेक एन एफर्ट. जिस तरह we make effort to bring food home when we go out for work, हम कोशिश करते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा कमा कर घर लेकर आए, हम ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाकर घर आए, हम ज्यादा से ज्यादा नंबर ले. अगर हम स्टूडेंट हैं, हमारी एफर्ट होती है, जहां हमारा फायदा होता है हम जल्दी करते हैं. हम कहते हैं सुबह हो, किसी तरह रात को ही हम पहुंच जाए एम्बेसी के बाहर वीजा लगवाने के लिए, क्योंकि सुबह सुबह एम्बेसी खुलेगी, पहले से लाइन लग जाती है 1 किलोमीटर की, और लोग खड़े होते हैं, धूप में भी खड़े होते हैं, किसी तरह हमारा वीजा लग जाए, कनाडा का, अमेरिका का, इंग्लैंड का. इंडिया पाकिस्तान के लोग, बांग्लादेश के लोग ये बात जानते होंगे, और भी मुल्कों में लाइनें लगती हैं. तो वसारिउ, दौड़ो, रश करो, हसन करो, जल्दी करो, इला मगफिरतिन, मगफिरत को इजी मत लो, मगफिरत के बगैर इस दुनिया से मत जाओ, क्योंकि मगफिरत के बगैर चले गए तो इन्हीं गुनाहों, इन्हीं गलतियों, इन्हीं तंग नजरियों, इन्हीं फिरका वारियत, इन्हीं जो हमारे डिफरेंसेस हैं इस दुनिया के, उसी कंफ्यूजन, उसी स्टक अप नफ्स के साथ मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा, तो अल्लाह के सामने क्या मुंह दिखाऊंगा, जिसने हमें सलामती में, पीस में रहने के लिए इस दुनिया में भेजा था. इतनी खूबसूरत दुनिया, इतनी नेमतों से भरी हुई दुनिया, हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट दी थी कि यहाँ पे मिल के रहो और एहसन काम करो, एक्सीलेंस तक पहुंच जाओ, बेस्ट, एक दूसरे से बेस्ट करने में कंपटीशन करना था. हमने एक दूसरे से ज्यादा कमाने में, एक दूसरे से ज्यादा नाम बनाने में कंपटीशन कर लिया, एक दूसरे से अच्छे कामों में कंपटीशन करना था कि कौन ज्यादा, तुम में से कौन ज्यादा अहसन अमल करने वाला है, कौन बेस्ट अमल करने वाला है. तो जब हमने जिंदगी ऐसे नहीं गुजारी और हम ऐसे ही चले जाएंगे, तो फिर क्या शर्मिंदा नहीं होंगे? आखिर इस दुनिया में भेजने का कोई मकसद तो था ना. तो इसलिए कहा जा रहा है कि जब भी ख्याल आ जाए, चाहे रमजान में ही ख्याल आ जाए कि मगफरत का अशरा आ गया है, चलो माफी मांग लेते हैं अल्लाह से, तो वसारिउ, तो फिर खाली जुबान से, खाली दुआ पढ़ के, खाली हाथ उठाकर माफी नहीं, उसके लिए दौड़ो, एफर्ट करो. कैसे एफर्ट करो? इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम, अपने रब की मगफिरत की तरफ दौड़ो, व जन्नत, और उस जन्नत की तरफ दौड़ो, अर्दुहस समावातु वल अर्द, यानी जिसकी जो विड्थ है, जिसकी जो चौड़ाई और जो जिसकी जो क्या कहते हैं साइज है, वो जमीन और आसमान जितना है. तो जमीन और आसमान, आसमान की तो कोई लिमिट ही नहीं है, हमारी तो सोच से भी बाहर है. तो इतनी वसीओ अरीज जिसकी मगफिरत है, ये बात असल में आई वांटेड टू ब्रिंग ऑल ऑफ यू टू दिस पॉइंट, कि जिसकी मगफिरत इतनी वसीओ अरीज है कि जमीन और आसमान जितनी जिसकी मगफिरत है, तो मेरे कितने बड़े गुनाह होंगे, मेरी कितने गलतियां होंगी, मैं कितना बुरा इंसान होऊंगा कि मुझे मगफिरत नहीं मिलेगी, मैं कितने गुनाह करके लेकर आऊंगा, क्योंकि उसकी जो मगफिरत है वो तो जमीन और आसमान से भी बुलंद है. तो इसका मतलब है, ये जो शैतान हमें डराता है, ये जो शैतान हमें, ये जो लोग हमें कहते हैं कि यार तुम तो गुनाहगार लोग हो, यार तुम तो ऐसे ही रहोगे, वो और लोग थे, वो नेक लोग थे, तुम तो बस जो है वो तुम्हारा यही लाइफस्टाइल है, वो दौर और था, ये दौर और है, आजकल ऐसे नहीं होता, आजकल दुनिया के साथ चलना पड़ता है, थोड़ी बहुत करप्शन करनी पड़ती है, थोड़ी बहुत रॉन्ग डूइंग करनी पड़ती है, वक्त के साथ चलना होता है. ये सब ड्रामाबाजी जो हम करते हैं, ये जो सब एक्सक्यूजेस हम देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि अल्लाह के पास मगफरत है, अल्लाह के पास सोल्यूशन है, अल्लाह के पास नई जिंदगी है, अल्लाह माफ करते हैं, अल्लाह माफी दे देते हैं. और जब आप मुताला करेंगे, जब आप स्टडी करेंगे मगफरत को कुरान मजीद से, तो आपको ये भी पता लगेगा कि मगफरत का मतलब ये भी है कि आपका बोझ आपके ऊपर से उतार देना.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ صفت بھی ہے اور یہ سنت بھی ہے کہ وہ انسانیت کا بوجھ اتارنے کے لیے آئے تھے. وہ لوگوں کے گناہوں کا، فالس ٹریڈیشنز کا، ان کی بری سوچوں کا، بری روایات کا، بری ٹریڈیشنز کا، یہ جہیز کی لعنت، یہ عورتوں کو زندہ دفن کر دینے کی لعنت، یہ بچوں کو اپنی پراپرٹی سمجھنے کی لعنت، یہ عورت کو اپنی پراپرٹی، اپنا ایسٹ، اپنی وراثت سمجھنے کی لعنت، اور یہ ڈویژنز، یہ آپس میں مذہبی فرقہ واریت اور پیسے کی جنگ اور پیسے کے لیے قتل و عام اور لوگوں کے جنریشنز کے فیوچر داؤ پہ لگا دینا. انسان ہر دور میں یہی کرتا آ رہا ہے. انسان کا یہ بوجھ اس کے اوپر سے اتار دینے کا نام بھی مغفرت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی اس مغفرت کو لوگوں تک پہنچایا، ان کے لیے آسانی پیدا کی. کل بھی سوال آیا تھا کہ اسلام مشکل لگتا ہے. یہ ہماری رانگ ریپرزنٹیشن، رانگ ایڈورٹیزمنٹ کی وجہ سے ہوا. اللہ تو سلوشنز دینا چاہتے ہیں. آپ خود سوچیں کہ میں اپنی مرضی سے لائف گزاروں اور میں اس کائنات کے بنانے والے کی مرضی سے گزاروں، تو دونوں میں سے زیادہ فائدہ کس میں ہے؟ بھائی جس نے بنائی ہے اس کی بات ماننے میں آسانی، دنیا آسان ہونی چاہیے یا مشکل ہونی چاہیے؟ وہ جو سلوشن ہمیں دے رہا ہے جس نے یہ کائنات بنائی ہے، تو اس کے سلوشن سے تو دنیا آسان ہونی چاہیے، رشتے آسان ہونے چاہیے، اکانومی آسان ہو جانی چاہیے. اکانومی ہم نے مشکل بنائی ہے. اللہ نے تو ہر چیز فری دی تھی، ہم مالک بن گئے اس کے اوپر. لیکن گھبرانے کی بات نہیں ہے، کیونکہ اللہ کی مغفرت جو ہے وہ زمین اور آسمان جتنی وسیع ہے، لیکن ملتی کس کو ہے؟ اعدت للمتقین، جو تقوی والے لوگ ہیں ان کو ملتی ہے. اور ایک آخری آیت آج کی ریڈیو ترانہ کے سننے والوں کے لیے، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ یہ اس آیت سے وہ محروم رہ جائیں. آج جو لوگ سن رہے ہیں، ہو سکتا ہے کل اللہ نصیب نہ کرے یہ آیت ہمیں. سورہ زمر 39 نمبر، اس کی 53 نمبر آیت. اور یہ میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں، میں نہیں دے رہا، اللہ دے رہے ہیں اس آیت میں، کہ یہ آیت ختم ہونے سے پہلے اگر آپ سچے دل سے اللہ کی طرف رجوع کر لیتے ہیں آج سے، تو اللہ آج تک کے آپ کے پچھلے سارے گناہ معاف کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، سن لیجئے. قل یا عبادی، کہہ دیجئے میرے بندوں سے، الذین اسرفوا علی انفسہم، جنہوں نے اپنے نفسوں پر، اپنی زندگیوں میں ظلم و زیادتی کی ہے، جو پھنس گئے ہیں، سٹک اپ ہو گئے ہیں، سچویشنز میں ہیں، چاہے وہ گھر گھرستی کی وجہ سے ہے، غلط شادی کی وجہ سے ہے، غلط بزنس کی وجہ سے ہے، ہماری نفسیات کی وجہ سے ہے، معاشرے کے حالات کی وجہ سے ہے. whatever is the reason, whatever may be the reason، جن سے بھی ظلم و زیادتی ہو گئی ہے، جن سے گناہ ہو گئے ہیں، غلطیاں ہو گئی ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا. کیوں؟ پہلے رحمت تھی، پہلے رحمت کا اشرہ تھا، اس لیے پہلے کہا گیا رحمت سے مایوس نہ ہو جانا. اور اب کہہ رہے ہیں ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ تمام کے تمام ذنوب، کوتاہیاں، غلطیاں، گناہ، ان سب کو معاف کر دیتے ہیں، مغفرت دے دیتے ہیں. سو پلیز بی ریلیکسڈ، ایزی ہو جائے. ڈرانے سے، خوف دلانے سے اللہ کے قریب نہیں ہوتا انسان. اس کی رحمت کا احساس دلانے سے، اس کی معافی لوگوں تک پہنچانے سے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے. اور میں نے یہی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پیغام آپ تک پہنچایا، انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہ تو ہے ہی غفور اور ہے ہی رحیم. کل انشاءاللہ ڈیٹیل سے اس آیت کے اوپر میں بات کروں گا ریڈیو ترانہ پر. لیکن آج میں نے سورہ زمر 39 اس کی آیت 53 سے آپ کو یہ مغفرت، اللہ کا پیغام آپ تک پہنچایا کہ جتنے بھی کیے ہیں، جمعیہ کا مطلب ہوتا ہے all of them. آپ 50 سال کے ہیں، 60 سال کے ہیں، 70 سال کے ہیں، 20 سال کے ہیں، جتنے بھی کیے ہیں ہم نے گناہ، جتنے بھی پائل اپ کیے ہیں ابھی تک، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، تمام کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو کیوں نہ آج ہم قرآن کی طرف رجوع کر لیں، تاکہ آج تک کے جو گناہ میرے معاف کیے جا رہے ہیں، اس کے بعد کہیں دوبارہ میں وہی غلطیاں، دوبارہ میں انہی پرابلمز میں، دوبارہ میں ان سے کیسے لڑوں گا، کیونکہ معاشرہ تو نہیں بدلے گا. لیکن اگر میں معافی مانگ رہا ہوں اللہ سے، میں اپنے آپ کو بدل رہا ہوں، تو معاشرے کے اندر رہنا کیسے ہے یہ بھی قرآن بتائے گا. کیسے معافی کے بعد اپنی زندگی کو پھر دوبارہ سے بلڈ کرنا ہے یہ بھی قرآن بتائے گا. لیکن کل ہم اس کے اوپر
تفصیل سے بات کریں گے. نینا سنگھ ہمارے ساتھ ابھی فیس بک پر جوائن کیا ہے اور وہ کہہ رہی ہیں آمین. اس کے علاوہ باقی بھی سب بھائی بہن ہمارے ساتھ ہیں. میں سب کا تعارف بھی کراؤں گا لیکن ٹائم چونکہ کافی ہو گیا ہے, ریڈیو ترانہ کا ایک لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے, تو انشاءاللہ کل مغفرت کے اوپر ہم مزید کنٹینیو کریں گے. جی سسٹر پون. جی انشاءاللہ. اور ایک سوال بھی آیا ہوا ہے, انشاءاللہ کل یہ آپ تک لے کر آئیں گے. انہوں نے پوچھا ہے کہ کیسے ہمیں پتا چلے کہ ہمیں معافی مل گئی ہے. رضا آصف آپ نے چورانگا سے یہ سوال بھیجا ہے. نجم صاحب آپ کے وقت کے لیے بہت بہت شکریہ. میں کل دوبارہ سے آپ کو کانٹیکٹ کرتی ہوں. یہ سوال یاد رکھیے گا سسٹر پون, یہ بہت اہم سوال ہے کہ کیسے پتا چلے گا کہ ہماری معافی قبول ہو گئی. اس کا جواب بھی بلیک اینڈ وائٹ آیات کی صورت میں آپ کو ملے گا کل انشاءاللہ. اللہ آپ کو زندگی دے, اور اگر میری زندگی بھی ہوئی تو کل آپ کے ساتھ دوبارہ گفتگو ہوگی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.